अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान मिश्रा। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में इस वक्त मखसूस नशस्तों के हवाले से केस जारी है और उसकी बहुत सारे समातें हो चुकी हैं और अब ऐसा लगता है कि ये केस अब कंक्लूजन की तरफ जा रहा है, अपनी एंडिंग की तरफ जा रहा है, एंड होने जा रहा है। और हो सकता है कि इसी हफ्ते में इस केस को वाइंड अप कर दिया जाए और फिर उसके बाद कोई एक डेट मुकर्रर कर दी जाए कि इसका फैसला सुना दिया जाए। लेकिन इसके अंदर दो तीन बहुत अहम तरीन चीज़ें नज़र आ रही हैं। दो तीन अहम तरीन जो चीज़ें हैं उसे वाज़ेह तौर पर लगता है कि इमरान खान का जो मैंडेट है, ना सिर्फ इमरान खान की मखसूस नशस्तें बल्कि जो इमरान खान का पूरा मैंडेट है वो भी इमरान खान को मिल जाएगा, इमरान खान के हवाले कर दिया जाएगा। पहले तो खैर अभी इस स्टेज के ऊपर जो मामला लगा है वो तो है मखसूस नशस्तों का, रिज़र्व सीट्स का। और इसके अंदर जो मुख्तलिफ रिमार्क्स हुए, आज जो रिमार्क्स दिए गए उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सेकंड ये कि अगर ये इसका फ़ैसला आता है इमरान खान के हक़ में तो यहाँ से इमरान खान जो 180 का मैंडेट है वो हासिल कर सकता है। अब वो किस तरह से होगा, इस हवाले से PTI के अंदर भी एक पूरी स्ट्रैटेजी बना ली गई है और इसके बारे में मेरे पास इन्फॉर्मेशन मौजूद है तो आपके साथ में शेयर करता हूँ। पहले मैं आपको PTI के अंदर की इन्फॉर्मेशन दे दूँ, उन्होंने किस तरह से इस केस को कंटेस्ट करने का फ़ैसला किया और उनकी जानिब से अब क्या स्ट्रैटेजी बनाई गई है। फिर उसके बाद जो रिमार्क्स और जो आज की समात के मतलब अहम तरीन इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ में शेयर करता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको बताया कि इसमें सबसे बड़ी स्टेक होल्डर है। सबसे बड़ी स्टेक होल्डर ये कि PTI से ही असल में मखसूस नशस्तें ली गई, इसके अलावा किसी और का इसमें कोई नुकसान नहीं है, सबको फ़ायदा ही फ़ायदा है। जैसे पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, जमीयत उलमा इस्लाम है, MKM है, इनको तो सीटें मिली हैं, ये अपने आप को इसका तो बेनिफिशरी समझते हैं, इसलिए वो इसमें इतना ज़्यादा तरद्दुद नहीं कर रहे, इतनी ज़्यादा उनकी जानिब से कोई मसला नहीं है, वो इतना ज़्यादा आते हैं नहीं आते, वो तो इसमें बड़े खुश हैं। हमें तो घर बैठे बैठाए जो है और सीटें मिल गई हैं, हमें घर बैठे बैठाए जो है मुफ्त की सीटें मिल गई हैं, ना उनके लिए हमें कोई मेहनत करनी पड़ी है, ना उनके लिए हमें कोई जाना पड़ा है, ना कोई भाग दौड़ करनी पड़ी है। और ये इलेक्शन कमीशन में पाकिस्तान की 2 नंबरी है इसके अंदर, तो इसके अंदर आपको नज़र आ रही है। इसी वजह से जब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपना मौक़िफ़ रखते हैं तो उनके मौक़िफ़ के अंदर कोई वज़न नहीं होता और इधर उधर की कहानियाँ सुनाई जाती हैं आए बाएँ शाएँ, और इधर उधर की कहानियाँ, फिल्में, ड्रामे वो सुनाए जाते हैं। जो असल बात होती है, हकीकत होती है, आर्गूमेंट होता है, वो उनकी जानिब से आता ही नहीं। तो अब इसमें जो PTI है, जो इसमें बराह रास्त स्टेक होल्डर है, उन्होंने इस केस के अंदर फरीक बनने का फ़ैसला किया। उनकी जानिब से बाकायदा पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई और वो बताया उन्होंने कि हम इसमें पटिशनर बनना चाहते हैं, फरीक बनना चाहते हैं, वो आ गए। तो आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर तहरीक इंसाफ की जानिब से, PTI की जानिब से बैरिस्टर गौहर खान जो कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, वो भी आए बतौर वकील और उन्होंने आके भी अपने जो आर्गूमेंट्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखे। तो अब जो PTI है वो इस केस के अंदर, इस मामले के अंदर बराह रास्त कूद पड़ी है और PTI बतौर जमात, क्योंकि पहले तो वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के प्लेटफॉर्म से आ रहे थे, इन्होंने PTI के उम्मीदवारों ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ज्वाइन कर ली थी इलेक्शन के बाद, 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद, ताकि वहाँ से एक तरीका अपना के तो मखसूस नशस्तें हासिल की जा सकें। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वहाँ भी 2 नंबरी करके इलेक्शन की जो मखसूस नशस्तें हैं उससे महरूम कर दिया। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो 2 नंबरी आपको हर जगह पर नज़र आ रही है। अब आ जाए आज की जो समात है और जो पिछली हेयरिंग है उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जिस किस्म के सवालात किए गए, आज भी सवालात किए गए। फिर आज जो KP के एडवोकेट जनरल, पंजाब के, सिंध के, इसके अलावा अटॉर्नी जनरल वो भी पेश हुए, उन्होंने भी अपने आर्गूमेंट दिया है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जो सवालात किए गए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने जो मामलात रखे गए, उनके वकील के सामने, उनका नाम भी सिकंदर है, उनके सामने जो मामलात रखे गए तो उसमें इलेक्शन कमीशन के वकील के पास कोई वाज़ेह ठोस शवाहिद के साथ जवाब नहीं था
کبھی اس آرٹیکل کا سہارا، کبھی اس شک کا سہارا، کبھی الیکشن ایکٹ کا سہارا، کبھی آئین کا سہارا، کبھی کسی کا سہارا، کبھی اس کا سہارا، تو اس طرح کے سہارے ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب آپ بے بنیاد آپ کیس کھڑا کر دیں، آپ کی بنیاد کوئی نہیں ہے، فاؤنڈیشن کوئی نہیں ہے، بے بنیاد آپ نے کیس کو بلڈ اپ کر دیا ہے، بے بنیاد آپ نے ایک پارٹی کے ساتھ دشمنی کی ہے، بغض رکھا ہے، اس کے ساتھ آپ نے زیادتی کی ہے، تو پھر آپ اسی طرح کی کہانیاں سنائیں گے جس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کر رہا ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے سوالات رکھے گئے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے تو ویسے ہی 1-2 دن پہلے اضافی نوٹ جمع کروا دیا تھا۔ اس کے اندر اضافی نوٹ کے اندر لکھا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس میں براہ راست قصوروار ہے۔ آج بھی ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے وہاں پر اصل میں ڈاکومنٹ پیش کیے گئے کہ پی ٹی آئی نے بذات خود، یہ ہے کہ امیدواروں نے بذات خود جو ہے اپنے آپ کو آزاد ڈکلیئر کر دیا، اور انہوں نے نامینیشن پیپر کے اندر جو پارٹی کا کھانا ہے وہ فیل ہی نہیں کیا، اس کو نیل چھوڑ دیا، خالی چھوڑ دیا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے، اس سے ہم نے ڈرا کیا ہے، اس سے ہم نے اخذ کیا ہے کہ یہ انڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں۔ تو بیرسٹر گور خان کو اس معاملے کے اوپر بلایا گیا، ان سے پوچھا گیا کہ آپ لوگوں نے یہ واقعی میں کھانا خالی چھوڑا ہے؟ اس کے اوپر بیرسٹر گور خان نے کہا کہ ہم نے تو 2 سے 4 جو فارمس ہیں وہ جمع کروائے، جس کے اندر نامینیشن پیپرس ہیں، جس کے اندر سرٹیفکیٹ ہے، جس کے اندر پارٹی ایفیلیشن کا سرٹیفکیٹ ہے، وہ تمام چیزیں موجود ہیں۔ ہم نے تو پورا جو فارم ہے تمام کے تمام وہ جمع کروائے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے صرف ایک فارم لا کے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، باقی فارم نہیں رکھے۔ آپ ان سے باقی فارم بھی منگوائیں، آپ ان کو باقی فارم کی ڈیمانڈ کریں اور یہ لے کر آئیں تاکہ اس کے اندر جو حقیقت ہے وہ سامنے آ سکے۔ تو یہاں کی 2 نمبری اور جعل سازی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کی جا رہی ہے، فورجری، اس کو کہتے ہیں فورجری، 2 نمبری، جعل سازی، دھوکے بازی، یہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ کے اندر کورٹ روم نمبر 1 کے اندر جو اس وقت فل کورٹ ہے اس کے سامنے یہ معاملات رکھ رہا ہے، اور ڈاکومنٹس پورے نہیں سبمٹ کر رہا۔ پورے سبمٹ کرے گا، ان کی سارا پول کھل جانا ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہمارا پول کھل جائے گا، ہماری حقیقت کھل جانی ہے، اور بے نقاب ہو جانا ہے، چہرے سے نقاب اتر جانا ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے وہ تمام ڈاکومنٹس، تمام نامینیشن پیپرس اور تمام جو فارمس ہیں وہ جمع نہیں کروائے، اور اس کے اندر 2 نمبری کرتے ہوئے باقی فارم چھپا لیے، ان کو سائڈ پہ رکھا، اور جس سے اپنا فائدہ، اپنا مقصد حاصل کرنا تھا وہ فارم جمع کروا دیا۔ یہ صاف ثابت ہو رہا ہے اس سے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہاں پر کس طریقے سے 2 نمبری اور جعل سازی سے کام لے رہا ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جس طریقے سے تمام ججز، جس میں جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس منصور علی شاہ، اور جتنے ججز ہیں بڑے تگڑے قسم کے اور آئین اور قانون کو سمجھنے والے، اس کی بات کرنے والے، صرف سمجھتے نہیں، آئین اور قانون کی بالادستی کے اوپر یقین بھی رکھتے ہیں، آئین اور قانون کی حکمرانی پر یقین بھی رکھتے ہیں، وہ یہ تمام ججز جو ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق اس کیس کو جب آگے لے جانا چاہتے ہیں تو وہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا پول کھل جاتا ہے، اس کو پھر سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح سے دفاع کیا جائے۔ ہاں، اس میں قاضی فائز عیسیٰ دفاع کرنے میں آتے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کا بار بار ایک ہی نقطہ ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی نے انٹر پارٹی الیکشن نہیں کروائے، اس وجہ سے وہ فارغ ہو گئی، ایک ہی بار بار بات کی جاتی ہے، حالانکہ وہ تو اب ماضی کا قصہ ہو گیا۔ اس وقت تو بات ہو رہی ہے کہ آپ نے کس طرح سے ان کو ڈکلیئر کر دیا آزاد امیدوار۔ آزاد امیدوار ڈکلیئر کرنے کی کوئی آئینی، قانونی جواز، ایویڈنس، ثبوت سپریم کورٹ کے پاس نہیں ہے، اس کے پاس الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی 2 نمبری یہاں پر کھل گئی ہے۔ نہ صرف یہاں پر قاضی فائز عیسیٰ کو سرنڈر کرنا پڑے گا، بلکہ الیکشن کمیشن بھی آخرکار سرنڈر کرے گا، اور یہ فیصلہ جو نظر آ رہا ہے دماغ سے، جس طریقے سے اس کو پوچھا گیا، قاضی فائز الیکشن کمیشن آف پاکستان سے پوچھا گیا، اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ میجورٹی، بڑی تعداد میں جو فیصلہ ججز کا وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے حق میں آئے گا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف آئے گا۔ آخرکار ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا،
صرف مخصوص نشست نہیں بلکہ 180 کا پورا مینڈیٹ کا راستہ جو ہے واپس کرنے کا وہ یہاں سے ہموار ہو جائے گا۔